उन्नाव जिले की बात को आगे बढ़ाते हुए एक किस्सा लोक गीत गाने वाले कवियों का भी सुन लीजिए, जिनकी वजह से बात कहां से कहां तक पहुंच गई थी। हुआ यूं कि राजा तिलोक चंद और मैनपुरी के चौहान राजा एक महफिल में साथ बैठे हुए थे। तभी दोनों तरफ के कवियों ने अपने अपने राजाओं की तारीफ के पुल बांधना शुरू कर दिए। बात आपस में इतनी बढ़ी कि झगड़ा हो गया। इस सब के बीच दोनों राजा भी अपने अपने कवियों की तरफ से लड़ने लगे। फिर यह तय हुआ कि दोनों राजा अकेले एक दूसरे से लड़ेंगे, जो जीता वही सिकंदर। उसके बाद दोनों में लड़ाई हुई। तिलोक चंद ने चौहान राजा को जख्मी कर दिया और उसका मुकुट ले लिया। चौहान राजा ने अपनी हार मान ली और अपनी बेटी की शादी राजा तिलोक चंद से करनी पड़ी। इस जीत से राजा तिलोकचंद को बहुत मकबूलियत मिली, क्योंकि राजस्थान के महान मैनपुरी राजा चौहान को अपनी शिकस्त कबूल करनी पड़ी थी। मोहान में ही एक जगह है जिसका नाम है ढूंढिया खेड़ा। जब हम यहाँ की मिट्टी के बारे में बात करते हैं तो एक किस्सा बयान करना बहुत जरूरी हो जाता है। वो यहाँ के लोक गीतों में मशहूर बैस राजा मितुरजीत का है। एक बार उन्हें बादशाह ने दिल्ली बुलवाया अपने दरबार में शामिल होने के लिए। वो जब वहां पहुंचे तो दरबार के बाहर रुक गए और इंतजार करने लगे, जैसा एक सभ्य आदमी जब किसी के वहां जाता है तो करता है। दरबार खत्म हो गया मगर वो वहीं खड़े रहे, इस इंतजार में कि कोई लेने आएगा। तभी जयपुर और मेवाड़ के राजा बाहर निकल रहे थे। उन्होंने उनको देखा तो सोचा कि इनका मजाक उड़ाया जाए। जयपुर के राजा ने पूछा, तुम कौन हो? मितुरजीत ने कहा, बैसवाड़ा का राजा। फिर उन्होंने पूछा, ये दो तलवारें क्यों टांगे घूम रहे हो? मितुरजीत ने कहा, अगर दो आदमी मुझसे भिड़ने की कोशिश करें तो उन्हें काट डालने के लिए। तभी मेवाड़ के राजा ने चिढ़कर पूछा, दरबार के अंदर क्यों नहीं आए, बाहर ही खड़े रहे? मितुरजीत ने कहा, हमारे इलाके में परंपरा है कि मेहमान को घर के अंदर मेजबान लेने आता है, मगर तुम लोग तो मेहमान हो ही नहीं, क्योंकि अपनी बेटियां बादशाह को दे रखी हैं, इसलिए जब चाहते हो दरबार में चले जाते हो। अरे भाई साहब, ये जवाब सुनकर दोनों हत्थे से उखड़ गए और लड़ाई पर आमादा हो गए। मितुरजीत ने मार मार कर दोनों को जख्मी कर दिया। इस वाकये के बाद से बादशाह के करीब उनका रुतबा बहुत बढ़ गया। उनसे मुतासिर होकर बादशाह ने उनको सेनापति बनाकर काबुल जंग पर भेज दिया। वहां मितुरजीत ने बड़ी कामयाबी हासिल करी, मगर फिर जो हुआ जिसका किसी को गुमान न था। वो जंग बड़ी बहादुरी से लड़े और जंग जीत भी गए। उन्होंने जीत की खुशी में ढोल नगाड़े बजाने का हुक्म दे दिया। लोगों ने उनको समझाया कि ये बर्फीला इलाका है, बर्फ खिसक सकता है, मगर मितुरजीत ने एक ना सुनी और फिर हिमसंकलन यानी एवलांच हो गया। उनकी फौजों का बड़ा हिस्सा उसमें दबकर मर गया। जब ये बात दिल्ली पहुंची तो मितुरजीत की बड़ी किरकिरी हुई और वो बेइज्जत करके फौज से निकाल दिया गया। इसी तरह उन्नाव में एक जगह है जिसका नाम है मोरावा। इस जगह की अगर बात करें तो यहाँ एक बहुत मशहूर और बहादुर राजा हुए हैं जिनका नाम था छतरई। यहाँ के दूसरे राजा उनको असली राजपूत नहीं मानते थे और उनके साथ खाना पीना नहीं करते थे, मगर छतरई की बहादुरी से किसी को कोई इनकार नहीं था। जब सादत खां अवध के गवर्नर बनाए गए तो उन्होंने देखा कि उनसे पहले के गवर्नर यानी राजा गिरधर बहादुर की बद इंतजामी की वजह से सूबे का रेवेन्यू निजाम अस्त व्यस्त हालत में है, तो उन्होंने उसको दुरुस्त करने की सोची। लिहाजा मोरावा पहुंचकर सादत खान ने बैसवाड़ा के सभी कानूनगोओं को बुलाया और कहा, सब अपने अपने इलाकों का हिसाब दो तरह से दें। कानूनगोओं ने पूछा, ये दो तरह का हिसाब तो इसका क्या मतलब है? तब उन्होंने बताया, एक है कायराना हिसाब और दूसरा है मर्दाना हिसाब। कायराना हिसाब वो था जो पहले से एक फिक्स अमाउंट हुआ करती थी और मर्दाना हिसाब वो था जो आमदनी की बढ़ोतरी के हिसाब से बढ़ाकर तय किया गया था। सादत खान ने मर्दाना हिसाब को तरजीह दी और बैसवाड़ा का टैक्स दुगना कर दिया गया। फिर सादत खान ने बैसवाड़ा के सभी राजाओं और जमींदारों के मुहासिबों यानी एजेंट्स को दरबार में बुलवाया और उन्होंने उन सबके सामने एक तरफ पान लगवा कर रखवाए और दूसरी तरफ बंदूक की गोलियां, और फिर कहा, जिस जिसको टैक्स के बढ़ने से परेशानी है वो गोलियां चुन ले और जिसे कोई परेशानी नहीं है तो वो पान उठाकर खा ले। एक के बाद एक सबने पान उठाकर खा लिए। ये देखकर सादत खां बोले, मैंने बैसवाड़ा राजपूतों के बारे में बड़ी तारीफें सुनी थी कि वो बड़े लड़ाकू और बहादुर होते हैं, मगर यहाँ देखकर लगता है कि कोई लड़ना ही नहीं चाहता।
اس وقت تک سبھی نے پان اٹھا لیا تھا سوائے راجا چھترئی کے محاسب یعنی ایجنٹ نے، چونکہ اس کا نمبر سب سے آخری میں آیا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور بولا، نواب صاحب، میرا مالک آپ کی شرطوں کو ماننے کو تیار تھا، مگر اب جبکہ آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ راجپوت کیسے لڑتے ہیں تو وہ آپ کو نراش نہیں کریں گے۔ ان کو تیاری کے لیے ایک دن کا وقت دیجیے، پھر اپنی سینا کے ساتھ جنگ کے لیے آ جائیے۔ دوسرے دن سعادت خان نے قصبہ پچم پر حملہ کر دیا۔ پورا دن لڑائی ہوتی رہی مگر پچم فتح نہ ہو سکا۔ پھر جب نواب سعادت خان ان راجپوتوں کی بہادری سے متاثر ہو گئے تو انہوں نے جنگ روک دی اور چھتری کو پیغام بھیج دیا کہ تمہاری زمینوں کا ٹیکس آدھا کر دیا گیا ہے۔ بیسوارہ کے بعد سعادت خان نے تلوی اور امیٹھی کے راجاؤں کو ہرا دیا۔ پھر فتح پور میں دلی بادشاہت کے باغی بھگوت سنگھ کھیچور کو ہرا کر اسے قتل کر ڈالا۔ بھگوت سنگھ کھیچور نے پہلے ایک بار نواب سعادت خان کو ایک جنگ میں ہرایا تھا۔ دلی لوٹنے کے بعد بادشاہ نے جب سعادت خان سے پوچھا کہ اودھ کے جن علاقوں سے وہ واپس آئے ہیں وہاں کے راجاؤں نے ان کو کتنا پریشان کیا، اس پر سعادت خان بولے، نہیں زیادہ پریشانی تو نہیں ہوئی، ہاں بس راجا چھترئی کی آدھی تلوار نے اور بھگوت سنگھ کھیچور کی پوری تلوار نے میری جان ہی نکال لی تھی۔ ایسا انہوں نے اس لیے کہا کہ راجا چھترئی سے تو انہوں نے بس اس کو آزمانے کے لیے ہی جنگ کری تھی، مگر بھگوت سنگھ کھیچور سے شدید لڑائی ہوئی تھی، بے حد گھمسان۔ اناؤ میں ایک جگہ ہے جس کا نام ہے بنی۔ سن 1841 میں یہاں کے زمینداروں کے ساتھ ایک واقعہ ہوا تھا، وہ آپ کو بتاتا چلوں۔ ہوا یوں کہ یہاں کا ایک چکلادار تھا جس کا نام تھا احمد علی۔ چکلادار ایک ایڈمنسٹریٹو آفیسر ہوا کرتا تھا جو کہ ریونیو کریکشن اور لا اینڈ آرڈر وغیرہ کے لیے ذمہ دار ہوتا تھا۔ احمد علی نے بڑے ہی منمانے انداز میں بنی کے زمینداروں کا ٹیکس بڑھا دیا تھا۔ زمینداروں نے دینے سے انکار کر دیا۔ احمد علی نے ان پر حملہ کر دیا۔ زمیندار اپنے آدمیوں کے ساتھ گنگا ندی کے کنارے اونچی اونچی گھاسوں میں جا کر چھپ گئے۔ احمد علی نے اس جگہ کو گھیر لیا اور توپ سے گولے برسانا شروع کر دیا۔ آخر کار وہ زمیندار پکڑے گئے اور ان کا سر کاٹ کر لکھنؤ بھیجا گیا اور سر کو رومی دروازے پر ٹانگ دیا گیا۔ احمد علی بڑے خوشی خوشی انعام کے لالچ میں لکھنؤ پہنچے، مگر رات کو ان کے اس حملے میں توپ کے کچھ گولے ندی کے پار آبادی میں بھی جا گرے تھے۔ چونکہ اندھیرے میں توپ کا منہ اونچا ہو گیا تھا لہذا گولے اور آگے نکل گئے۔ انگریزوں نے غصے میں آ کر اودھ کے بادشاہ محمد علی شاہ سے بڑی سختی سے اپنا اعتراض درج کروایا۔ محمد علی شاہ نے احمد علی کو برخاست کر دیا، ان کی ساری جائیداد ضبط کر لی گئی اور یہ بھی حکم دے دیا کہ اب وہ کبھی بھی اودھ کی حکومت کا حصہ نہیں بنائے جائیں گے۔ بتائیے بھلا، گئے تھے انعام لینے اور مل گئی لعنتیں۔ عین اکبری کے پیج نمبر 452 پر لکھا ہوا ہے کہ پرگنہ موہان کو 1006 ہجری یعنی سن 1585 عیسوی میں میر شریف امولی کو طیور یعنی جاگیر میں بادشاہ اکبر نے دیا تھا۔ 3000 فوج کے وہ کمانڈر تھے اور موہان میں ہی وہ دفن ہے۔ اناؤ میں موجود ایک جگہ ہے جس کا نام ہے بانگر مئو، یہاں سلطان ابراہیم لودھی کے دور میں ایک جنگ بھی ہوئی تھی۔ اناؤ میں ہی ایک جگہ ہے میاں گنج جو میاں الماس علی خان کا ہیڈ کوارٹر تھی، وہ خواجہ سرا یعنی ہجڑے تھے۔ نواب آصف الدولہ ان کو پیار سے ماموں کہتے تھے اور وہ ان کے منسٹر بھی تھے۔ موہان کو خطہ یونان کہا جاتا تھا یعنی پارٹ آف گریس، کیونکہ یہاں سینکڑوں یونانی حکیم موجود تھے۔